बगैर कोई चीज काम ना देगी। हम लोग नेक बनना नहीं, सिर्फ नेक दिखना और कहलाना चाहते हैं, और ये मुनाफिकत का सबसे आला दर्जा है। जिन घरों के फैसले औरतें करें, बर्बादी उनका मुकद्दर होता है। सुबह की नींद इंसान के इरादों को कमजोर करती है। मंजिलों को हासिल करने वाले कभी देर तक सोया नहीं करते। गरीबों की हाय और फारिग लोगों की राय कभी नहीं लेनी चाहिए। दरख्त से गिरने वाला कोई पत्ता भी ऐसा नहीं जिसका इल्म अल्लाह को ना हो। 4 खूबियां इंसान को बाकमाल बना देती हैं: ठंडा दिमाग, मीठी जुबान, नरम दिल और चेहरे पर मुस्कुराहट। हमेशा खुश रहा करें, क्योंकि ये बेहतरीन इंतकाम है उन लोगों से जो आपको उदास देखना चाहते हैं। मर्द की सबसे बड़ी बदसूरती उसकी खाली जेब होती है। जिंदगी में किसी भी इंसान को इतना करीब मत करो कि वो आपको मामूली समझने लगे। जिसको इल्म हो जाए कि अल्लाह बड़े गौर से सुनता है, तो फिर वो अपनी कहानी किसी और को नहीं सुनाता। अल्लाह जब इंतजार के जरिए आजमाता है, तो शैतान दुआ ना कबूल होने के वसवसे तुम्हारे दिलों में डालता है। अल्हम्दुलिल्लाह कहने की आदत डालें। अल्लाह शुक्रगुजारों को बहुत पसंद करता है। इखलाक कभी नहीं हारता और तकब्बुर कभी नहीं जीत पाता। अल्लाह पाक ऐसा वक्त बहुत जल्द लाएगा जब तुम अपनी आंखों से अपने लिए मोजज़े होते देखोगे। किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करके उसे छोड़ देना उसे कत्ल करने के बराबर है। जिसको तुमसे सच्ची मोहब्बत होगी, वो तुमको फजूल और नाजायज कामों से रोकेगा। पानी हद से बढ़ जाए तो तूफान बन जाता है। इंसान हद से बढ़ जाए तो शैतान बन जाता है। किसी दूसरे के गिरने पर खुशी मत किया करें, क्या मालूम कि कल को तुम्हारे साथ क्या हो जाए। जो शख्स नेक सलूक करने से दुरुस्त न हो, वो बदसलूकी से दुरुस्त हो जाता है। कहावतें और मिसालें अक्लमंदों और इबरत हासिल करने वालों के लिए हैं। नादानों को इनसे कोई फायदा हासिल नहीं होता। मुसीबत में घबराना कमाल दर्जा की मुसीबत है। जहां आपकी इज्जत ना हो, वहां मत जाओ, चाहे वहां खाना आपको सोने की प्लेट और चांदी की चम्मच में ही क्यों ना दिया जाए। सिर्फ 2 लोग मुकद्दर बदलने वाले होते हैं, एक वो जिन्हें वफादार दोस्त मिलता है, और दूसरा जिनके साथ माँ की दुआएं होती हैं। मुश्किलात हमेशा बेहतरीन लोगों के हिस्से में आती हैं, क्योंकि वो इसको बेहतर तरीके से अंजाम देने की सलाहियत रखते हैं। जहां इज्जत, सच्चाई और खुलूस नजर आए, वहां दोस्ती का हाथ बढ़ाओ, वरना तुम्हारी तन्हाई तुम्हारी बेहतरीन दोस्त है। अगर तुम किसी के साथ भलाई करो और तुम्हें इसका बदला बुराई की सूरत में मिले, तो समझ लो कि तुम्हारी नेकी कबूल हो गई है। 2 तरह से चीजें देखने में छोटी नजर आती हैं, एक दूर से और दूसरा गरूर से। कोई तुमसे रूठ जाए, फिर वही खुद तुमसे मिलने को तरसे, तो उसे कभी मत खोना, क्योंकि वो तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करता है। जो तुम्हारा गुस्सा बर्दाश्त कर ले और साबित कदम रहे, तो वो तुम्हारा सच्चा दोस्त है। किसी के बुरा कहने से
نہ ہم برا ہو جاتے ہیں اور نہ ہی کسی کے اچھا کہہ دینے سے ہم اچھے ہو جاتے ہیں۔ ہر شخص اپنا ظرف دکھاتا ہے، دوسرے کا عکس نہیں۔ یہ دنیا کتنی عجیب ہے، ایماندار کو بے وقوف، بے ایمان کو عقل مند اور بے حیا کو خوبصورت کہتی ہے۔ جو شخص کسی کے عیب کی تلاش میں رہتا ہے اسے کوئی نہ کوئی عیب مل ہی جاتا ہے۔ کسی انسان کی محبت پانا چاہتے ہو تو اس کو بتا دو، کیونکہ زندگی موقع کم اور دھوکہ زیادہ دیتی ہے۔ 3 انسان 3 چیزوں سے محروم رہیں گے: غصے والا صحیح فیصلے سے، جھوٹا انسان عزت سے، اور جلد بازی کرنے والا کامیابی سے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری کوئی بھی دعا رد نہ ہو تو اپنے دن کا آغاز صدقہ دینے سے شروع کیا کرو۔ موت کو ہمیشہ یاد رکھو، مگر موت کی آرزو کبھی مت کرو۔ جس نے کسی کو اکیلے میں نصیحت کی، اس نے اسے سنوار دیا، اور جس نے کسی کو سب کے سامنے نصیحت کی، اس نے اسے مزید بگاڑ دیا۔ مجھے تعجب ہے ان شخص پر جو اپنی برائیوں کو جانتا ہے، لیکن جب اسے برا کہا جائے تو وہ ناراض ہو جاتا ہے۔ لوگوں سے ان کی ذہنی سطح اور فہم کے مطابق بات کیا کرو۔ علم تمہیں راہ دکھاتا ہے اور عمل تمہیں مقصد تک پہنچاتا ہے۔ جس سے محبت کی جائے اس سے مقابلہ نہیں کیا جاتا۔ کسی کو پا لینا محبت نہیں، بلکہ کسی کے دل میں جگہ بنا لینا محبت ہے۔ تمام رشتوں میں سب سے کمزور رشتہ تمہارے جسم اور تمہاری روح کا ہے، نہ جانے کس وقت اور کہاں ٹوٹ جائے۔ جس شخص کا علم اس کی عقل سے زیادہ ہو جاتا ہے وہ اس کے لیے وبال بن جاتا ہے۔ زندگی کے 3 اصول بنا لیں، اس سے ضرور معافی مانگو جس کو تم چاہتے ہو، اور اسے کبھی مت چھوڑنا جو تمہیں چاہتا ہے، اور اس سے کبھی کچھ نہ چھپاؤ جو تم پر اعتبار کرتا ہے۔ جب انسان اللہ کے قریب ہوتا ہے تو اللہ بھی اس کے قریب ہو جاتا ہے۔ جب اللہ پر مکمل یقین ہو تو اس کی مخلوق سے نہ گھبراؤ۔ دشمن کا انتخاب اس کی ذہانت دیکھ کر کرو، اور دوست کا انتخاب اس کا کردار دیکھ کر کرو۔ بات چیت کرنے سے انسان کی عقل مندی میں اضافہ ہوتا ہے، لیکن تنہائی وہ سکول ہے جہاں سے عظیم لوگ جنم لیتے ہیں۔ انسان بہت سے برے کام مایوسی اور نا امیدی کی وجہ سے کرتا ہے۔ جو لوگ اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتے وہ برائیوں سے بچے رہتے ہیں۔ وہ شخص خسارے میں ہے جو اللہ سے کیے گئے وعدوں کو پورا نہیں کرتا۔ مشکلات اللہ کی طرف سے اشارہ ہوتی ہیں تاکہ انسان لاپرواہی چھوڑ کر سنجیدہ ہو جائے۔ محبت تلاش کرنے کے بجائے ان رکاوٹوں کو دور کرنے کی کوشش کریں جو محبت کی راہ میں موجود ہیں۔ جو خدا سے محبت کرتے ہیں وہ اسے پا لیتے ہیں، اور جو محبت نہیں کرتے وہ محروم رہتے ہیں۔ شیطان انسان کو بہکا کر برے کام کرواتا ہے، اس سے محتاط رہیں۔ جس طرح خوبصورتی سے محبت کرتے ہو اسی طرح اپنے ہر کام میں بھی خوبصورتی پیدا کرو۔ جو شخص خدا کو بھول کر دنیا کی بھول بھلائیوں میں کھو جاتا ہے وہ ذلیل اور رسوا ہو جاتا ہے۔ مشکل میں صبر سے کام لو کیونکہ اس کا صلہ بہت بڑا ہے۔ جو لوگ
मोहब्बत के काबिल नहीं होते। इनसे मोहब्बत करना रुसवाई का बायस बनती है। हकीकी दोस्त वो है जो उस वक्त तुम्हें अपनाए जब तुम खाली हाथ हो। नमाज पढ़ते वक्त ये तसव्वुर किया करो कि तुम अल्लाह के सामने सर झुकाए खड़े हो। सच जाने बगैर किसी के बारे में गलत बात ना फैलाएं। जो शख्स अपने नफ्स को मार कर अल्लाह के आगे सर झुकाता है वो अजीम इंसान होता है।